बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई लम्हा गुलाब हो इस नंबर 42 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जो लिखा है निगत अब्दुल्ला ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहें। अम्मा मेरे पास बैठो। राहिल ने अम्मा का हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लिया, फिर कहने लगा, आपको पता है अलिशबा का रिजल्ट आने वाला है? हाँ, बता तो रही थी, अम्मा ने कहा तो कुछ देर इन्हें देखता रहा, फिर पूछने लगा, आपको अपना वादा याद है? कौन सा वादा? अम्मा ने पूछा, लेकिन फिर इसका चेहरा देखते ही ठिठक कर बोली, नहीं, मुझे कुछ याद नहीं, मैंने कोई वादा नहीं किया था। अम्मा, खुदा के वास्ते ऐसा मत करो, इसने आजिज़ी से कहा। देखो राहिल, हम यहाँ बहुत खुश हैं। अम्मा ने इसी कदर कहा तो बोल पड़ा, नहीं, मैं खुश नहीं हूँ। क्यों? मैं खुश नहीं हूँ? क्या कमी है? अल्लाह ने सब कुछ दिया है, और बड़ी बात कि हम इसकी चैन की नींद सो जाते हैं। आप सोती होंगी चैन की नींद, मैं कभी नहीं सोया। मैं चैन की नींद इस रोज़ सोऊंगा जब। अलिशबा के चीखने से इसकी बात अधूरी रह गई। इससे पहले कि वो उठ कर जाता, अलिशबा भागती हुई दरवाजे में आकर बोली, अम्मा, बारिश बहुत तेज़ हो रही है, मैं बाजी के साथ छत पर चली जाऊँ? हाँ, जा, दफ़ा हो। वो इसकी मदाखलत से चिढ़ कर धाड़ा तो अलिशबा बसूर कर बोली, डांटते क्यों हो? अच्छा जा, बच्चे को ना ले जाना, इसे इधर मेरे पास ले आ, अम्मा ने कहा तो अलिशबा भाग कर बच्चे को उठा लाई और अम्मा की गोद में डालकर इसी तेज़ी से भाग गई तो अम्मा जानबूझकर बच्चे से बातें करने में लग गईं। वो कुछ देर खुद पर जब्त किए इन्हें देखता रहा, फिर आखिर झंझला कर बोला, अम्मा बस करो, यह आपकी कोई बात नहीं समझता। क्यों नहीं समझता? देख कैसे हंस रहा है। अम्मा ने इसकी तरफ देखे बगैर कहा तो इनका बाजू हिलाकर बोला, अच्छा बस, अब आप मेरी बात सुनो। हाँ, क्या बात है? अम्मा ने उकताए हुए अंदाज में इसे देखा तो मुझे आजिज आकर कहने लगा, आप क्यों ऐसे करती हो? मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? मैं अब बच्चा नहीं हूँ, अपने हक के लिए लड़ सकता हूँ। आप मुझे इजाज़त दो। नहीं, मुझे तेरा बड़ा सहारा है, अल्लाह ना करे तुझे कुछ हो गया तो। कुछ नहीं होगा मुझे, मैं कोई बंदूक तलवार से जंग लड़ने की बात नहीं कर रहा। वो इनकी बात काट कर बोला, क्यों ज़िद करता है? ये ज़िद नहीं है अम्मा, बरसों से मेरे अंदर अलाव पक रहा है, ये ऐसे सर्द नहीं होगा, आप मान लो, वरना मैं इस अलाव में खुद जल कर राख हो जाऊंगा। अल्लाह ना करे, कैसी बातें करता है, बस चुप हो जा। चुप हो गया ना तो फिर कभी नहीं बोलूँगा, हमेशा के लिए चुप हो जाऊँगा। वो कहता हुआ उठ कर तेज़ कदमों से बाहर निकल गया। राहिल, राहिल, अम्मा पुकार रही थी, लेकिन वो रुका नहीं। छाजो बरसते मींह में घर से ही निकल आया था। गर्मी की बारिश थी और बच्चे तो बच्चे, बड़े भी सड़कों पर निकल आए थे। गुज़िश्ता एक हफ्ते से गर्मी भी तो बला की पड़ रही थी और गर्मी से उकताए हुए लोगों को जैसे ईद हो गई थी। वो अगर अम्मा से उलझ कर ना आता तो इस वक्त वो भी बहुत इंजॉय करता, लेकिन अब वो अपने आप से लड़ता हुआ चला जा रहा था। रास्ते में कितने लोगों ने इसे पुकारा, लेकिन वो सुनकर भी नहीं रुका और अपने क्लिनिक से बाहर रखे बेंच पर जा बैठा था। और इधर घर में अम्मा जले पैर की बिल्ली की मानी चकराती फिर रही थी, क्योंकि इससे पहले इसने कभी ऐसी बात नहीं की थी। हमेशा नरमी और लजाजत से कहा था, अम्मा मान जाओ, अम्मा मान जाओ, और जो अम्मा डांट देती तो खामोश हो जाता था। लेकिन आज पता नहीं इसे क्या हो गया था। अम्मा इसकी बातें सोच सोच कर हौल रही थी। फिर घबरा कर अलिशबा को पुकारने लगी तो जीने में आकर बोली, क्या है अम्मा, तेरा दिल नहीं भरा? अभी चल नीचे आ, अम्मा ने डांट कर कहा। अम्मा, बारिश रुक गई, बारिश, चल आ, कुछ खाने को बना, अभी तो खाना खाया था, अलिशबा ने एहतजाज किया। पकोड़े बना दे, और राहिल मीठी कचौरी शौक से खाता है। अम्मा को रूठे बेटे का ख्याल आया। अलिशबा ने गर्दन मोड़ कर फायका की बात सुनी, फिर अम्मा से बोली, अम्मा, बाजी पूछ रही है, काका सो गया? हाँ, सो गया, सो गया बाजी। वो फायका को बताकर नीचे आ गई और जल्दी से कपड़े बदल कर किचन में जा घुसी। कोई घंटा बरसने के बाद बारिश थम गई। तब वो घर लौटा तो अम्मा, जो इस वक्त से इसकी सलामती की दुआएं मांग रही थी, इसे देखते ही दिल ही दिल में शुक्र करते हुए बज़ाहिर अनजान सी बन कर बोली। वो कुछ देर अम्मा के मुतवज्जा होने का इंतज़ार करता रहा कि वो इससे पूछेंगी कहाँ चला गया था। फिर मायूस होकर खुद ही पूछने लगा, अलिशबा कहाँ है? बावर्ची खाने में, अम्मा ने इसकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया तो वो झिझलाता हुआ किचन में आ गया। पकोड़े और मीठी कचौरी अलिशबा ने अपनी मसरूफियत तर्क किए बगैर बताया। और वो दोनों कहाँ हैं? इसने फायका और बच्चे का पूछा। छोटा सो रहा है और बाजी ऊपर छत पर बैठी है अकेली। हाँ, कह रही थी कुछ देर यहीं बैठूंगी, बहुत खुश हो रही थी बारिश में। कराची में बारिश नहीं होती, अलिशबा ने फायका का बताकर पूछा। क्यों नहीं होती? चलेगी कराची? ऐसे ही कहते रहते हो, ले कर तो नहीं जाते? मैं अभी लेकर जाने को तैयार हूँ, अम्मा से पूछ ले।
वही नहीं मानती, इसने कहा। फिर खुद ही सर झटक कर बोला, खैर छोड़िए, बता पकोड़े कब बनेंगे? बस अभी। अच्छा मैं छत पर जा रहा हूँ, वहीं ले आना, इसने कहा। फिर कनखियों से अम्मा को देखते हुए जीना चढ़ाया और छत पर पहले कदम पर ही वो रुक गया था। सामने छज्जे के नीचे बैठी वो जाने किन सोचों में गुम थी। यकीनन कोई दिलकश ख्याल था जिससे इसके चेहरे की दिलकशी में इजाफा कर दिया था। यह शायद जैसे बारिश ने सारी फिजा को निखार दिया था, वो भी निखर गई थी। राहिल ने पहले दबे पांव जाकर इसे चौंकाने का सोचा, लेकिन ज़रा सा खांसा तो बगैर चौंके इसी अंदाज से इसे देखने लगी। इससे वो समझ गया कि इसका जहन अभी भी कहीं और है। अस्सलामु अलैकुम, वह इसके करीब जाकर बोला। तो वह चौंक कर ज़रा सा मुस्कुराई। क्या सोच रही थी? वो बड़े आराम से इसके सामने गीले फर्श पर आलती पालती मार कर बैठ गया। शुक्र है मौसम खुशगवार हुआ। वो इसकी बात सुनी अनसुनी कर गई। फिर पूछने लगी, तुम कहाँ चले गए थे? कहीं नहीं, यहीं था। अलिशबा बता रही थी तुम्हारा मूड ठीक नहीं है। तुम्हें क्या लग रहा है? वो उल्टा इससे पूछ कर मुस्कुराया। फिर इससे उसने टोक दिया, रूठे रूठे लग रहे हो। मुझे किससे रूठना है? इसने दोनों हाथ पीछे फर्श पर जमा दिए और गर्दन उठाकर आसमान देखने लगा था। कोई तो होगी, वो माने खेज अंदाज में पूछ कर बगौर से देखने लगी थी। नहीं, बड़ा सादा सा अंदाज था। मैं नहीं मानती, इसने कहा तो गर्दन नीचे गिरा कर इसे देखने लगा। क्यों? क्योंकि ये फितरी जज्बा है। हर शख्स पर एक ऐसी उम्र आती है जब मैं इस उम्र से आगे निकल आया हूँ। वो इसकी बात पूरी होने से पहले बोल पड़ा, तो वो भी बोली, चलो तो जब इस उम्र में थे तब की बात छोड़ो, अभी की बात करो। तुम बताओ, अभी मेरे आने से पहले क्या सोच रही थी? मैं शायरी को सोच रही थी। इसने भी इस कदर कहा था कि वो बोल पड़ा, कब तक तुम इसे सोचती रहोगी? जब तक सांस है, वो कहकर कुछ अनजान सी बन गई। और तुमने अपने बारे में क्या सोचा है? वो पूछने से बाज नहीं रह सका। अपने बारे में क्या सोचूं? वो इसका मतलब समझ कर बेदिली से बोली थी, यही कि इतनी लंबी उम्र तनहा नहीं कट सकती। मैं तुमसे इख्तलाफ नहीं करूंगी, लेकिन जिसके नसीब में लंबी उम्र तनहा काटना लिखा हो, वो क्या करे? नसीब में वही लिखा जाता है जो इंसान खलूस और नेक नियति से सोचता और चाहता है। और अगर मैं सोचूं और चाहूं कि मुझे शायरी दोबारा मिल जाए, तो क्या मिल जाएगा? वो नहीं, उस जैसा तो मिल सकता है। नहीं, इस जैसा कोई और हो ही नहीं सकता। वो अपनी तरफ से बात ख़त्म करके उठ खड़ी हुई तो बेख्तियार इसकी कलाई थाम कर बोला, मानता हूँ इस जैसा कोई नहीं, लेकिन दुनिया में अभी भी अच्छे लोग मौजूद हैं, जभी तो दुनिया कायम है। वो इसकी हर बात का जवाब दिए जा रही थी तो अभी भी लाजवाब तो नहीं हुई थी, बस इसके बेख्तियार हरकत से गंग हो गई थी। गलत कह रहा हूँ क्या? राहिल ने उसे देखते हुए इसका हाथ छोड़ दिया था। रात धीरे धीरे भीग रही थी। बारिश से गर्मी का जोर टूट गया था। यह शायद छतों पर ठहरे पानी की वजह से पंखे की हवा ठंडी लग रही थी और इसका दिल चाह रहा था सुकून से सो जाए, लेकिन नींद आकर नहीं दे रही थी। करवटें बदल बदल कर बदन भी दुखने लगा था। आखिर थक कर इसने बिस्तर छोड़ दिया और कुछ देर मध्यम रोशनी में अम्मा को देखती रही। फिर बच्चे की तरफ से इत्मीनान करके बहुत एहतियात से कमरे से निकल आई। अभी भी बूंदाबांदी हो रही थी। इसने बरामदे से बाहर बाजू फैलाकर चंद कतरे हथेली पर महसूस किए, फिर बेआवाज़ कदमों से चलते हुए ड्राइंग रूम में जाकर अलिशबा को देखने लगी कि शायद वो जाग रही हो, लेकिन वो सोफे पर बेखबर पड़ी थी। वो इन्हीं कदमों पलट कर बरामदे में आ बैठी। कुछ ना समझ में आने वाली कैफियत थी। दिल और जहन पर कोई बोझ भी नहीं था, ना कोई सोच, बस अंदर खाली खाली सा लग रहा था। मैं ऐसी क्यों हो गई हूँ? वो घुटनों के बल गिर्द बाजू लपेट कर अपना तजिया करने लगी थी। सारे एहसास जैसे मुर्दा हो गए थे। किसी बात की खूबसूरती का एहसास होता है, न संगीनी का, और कभी कभी तो यूँ लगता है जैसे मैं हमेशा से यहीं इसी घर में हूँ। गुजरे माहों साल सब ख्वाब थे और कभी ये ख्वाब लगता है। आगे का सोचना चाहूँ तो जहन बिल्कुल खाली हो जाता है और दिल तो कुछ पता नहीं, जिसका था वो अपने साथ ले गया। यही सच है, वरना कहीं तो कोई एहसास मिलता, कोई उमंग जागती। कभी भी नहीं। कितने दिनों से देख रही हूँ राहिल के अंदर अंदाज बदल रहे हैं, इसकी आंखें भी बोलने लगी हैं और मैं किसी और कभी किसी खौफ से नज़रअंदाज नहीं कर रही, बल्कि मुझे सब बेमानी सा लगता है। जैसे शाम में इसने बेख्तियार मेरी कलाई थामी तो मैं इसकी जसारत तो बस हैरान हुई थी और कोई एहसास नहीं जागा। अच्छा बुरा कुछ भी नहीं। मैं इसे कैसे समझाऊं? वो एक तसल्सल से सोचते हुए गिरदोपेश का होश भुलाए बैठी थी। इधर बारिश ने फिर जोर पकड़ा था और अंदर शायद इसका बच्चा भी रोया था, लेकिन इसे कुछ पता नहीं चला। जब अम्मा ने आकर इसका कंधा हिलाया तो वो चौंकने के साथ अपनी बेखबरी पर शर्मिंदा सी होकर बोली, मुझे नींद नहीं आ रही थी जब ही यहाँ बैठी। बैठने को मना नहीं है बेटा, जहाँ दिल चाहे बैठ।
تیرا اپنا گھر ہے، پر اماں جانے کیا کہتے کہتے خاموش ہو گئی۔ نہیں اماں، پریشان ہے، گھر والے یاد آتے ہیں، اماں نے جس محبت سے پوچھا اس سے وہ نہ روتی بھی رو پڑی اور خود کو روکتے روکتے بھی ان کے سینے سے لگ گئی۔ پگلی اماں اس کی پیٹھ سہلا تو وہ اور شدت سے رونے لگی۔ اچانک باہوں کا سہارا جو میسر آ گیا تھا، جبکہ اماں پریشان ہو گئی تھی، اسے چپ کرانے کے ساتھ ساتھ جانے کیا کیا بولے جا رہی تھیں۔ اس کے رونے اور اماں کے بولنے کی آواز سے راحل کی آنکھ کھل گئی۔ کچھ دیر وہ سمجھنے کی کوشش کرتا رہا، پھر اٹھ کر برآمدے میں آتے ہی لائٹ آن کر دی تو اماں اسے دیکھ کر بگڑنے لگیں۔ پہلے پکار نہیں سکتا تھا، ایسے چپ چپاتے چلا آیا۔ یہ کیوں رو رہی ہے؟ پتہ نہیں، شاید اس کو اپنا گھر یاد آ رہا ہے، اماں نے خود سے سمجھ کر کہا تو پوچھنے لگا، کون سا گھر؟ کوئی گھر نہیں، وہ بول پڑی، مجھے کوئی گھر یاد نہیں آ رہا۔ پھر رو کیوں رہی ہو؟ نیند نہیں آ رہی اس لیے؟ وہ تیلیوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے بولی۔ کیا بچوں جیسی باتیں کرتی ہو؟ وہ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں، سب سو گئے، میں اکیلی پڑی جاگ رہی تھی، آخر تھک کر یہاں آ بیٹھی تو اماں بھی اٹھ کر چلی آئیں۔ یہ اچھا طریقہ ہے، خود کو نیند نہیں آ رہی تو سب کو اٹھا دیا۔ اماں آئندہ اس کے سونے کے بعد سونا، اور تم رونا بند کرو، میں ٹیبلٹ دیتا ہوں، 2 منٹ میں سلا دے گی۔ وہ کہہ کر جانے لگا تو فوراً بولی، نہیں، میں کوئی ٹیبلٹ نہیں لوں گی۔ کیوں؟ بس نہیں، چلیں اماں، ہم سوتے ہیں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ گولی لے لیتی بیٹی، انہیں تو اب پھر جاگتی رہے گی، اماں نے جمائی لیتے ہوئے کہا۔ رہنے دو اماں، آپ سو جاؤ، خواہ مخواہ اس کے لیے پریشان ہوتی ہو۔ وہ سر جھٹک کر بولا تو وہ اماں کے ساتھ کمرے میں آ گئی اور اپنی جگہ پر لیٹ گئی، جن کی آنکھیں اور اماں کو دیکھنے لگی، جن کی آنکھیں نیند سے بند ہوئی جا رہی تھیں، پھر بھی سو نہیں رہی تھیں۔ سو جاؤ اماں، اس نے کہا تو زبردستی آنکھیں کھول کر بولی، تجھے نیند آئے گی تب ہی سوؤں گی، اور اگر مجھے ساری رات نیند نہ آئی تو آپ ایسے ہی بیٹھی رہیں گی۔ اس نے کہا تو اماں جانے کیا بڑبڑاتے ہوئے لیٹ گئیں، اور کچھ ہی دیر میں ان کے خراٹے بھی گونجنے لگے تھے۔ تیسرے دن جب عزام سونی کو اپنے گھر لے گئے تب رابعہ امی کو ماموں جی کے گھر لے آئی تھی۔ گو کہ اس نے امی کو سونی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، بس یہی کہتی رہی تھی کہ وہ ڈری سہمی ہوئی ہے، باقی سب ٹھیک ہے، اور امی نے اس کا یقین بھی کر لیا تھا۔ لیکن سونی کو دیکھتے ہی سمجھ گئیں کہ ان کی بیٹی کے نصیب پر بھی سیاہی پھر گئی ہے، اور خود پر بہت ضبط کرتے ہوئے اس کا زرد پٹ چہرہ ہاتھوں میں لے کر وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہیں، پھر دکھ سے بولیں، تم مر جاتی تو میں سب کے سامنے رو سکتی تھی، اب تو چھپ کر بھی۔ وہ ان کی آواز حلق ہی میں اٹک گئی، اور اگلے پل وہ اسے سینے میں بھیج کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ امی، رابعہ نے کندھوں سے تھام کر الگ کرنا چاہا، لیکن عزام نے اشارے سے اسے روک دیا۔ تبھی مامی جی اور اسما بھی بھاگی آئی تھیں۔ ارے رونے کی کیا بات ہے، شکر کرو جان بچ گئی، مامی جی امی کو تسلی دینے لگیں، کیونکہ عزام نے انہیں یہی بتایا تھا کہ سونی کو لا رہے تھے تو راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا، جس سے سونی سہمی ہوئی ہے۔ جبھی وہ اسی حساب سے بول رہی تھی۔ بس کریں امی، مت اسے پریشان کریں، عزام بھائی آپ ہی انہیں سمجھائیں۔ عزام نے مامی جی اور اسما کے ساتھ رابعہ کو بھی کمرے سے نکال دیا، پھر سونی کو امی سے الگ کر دیا، لیکن انہیں چپ کرانے میں ناکام ہو گئے تو عاجز آ کر بولے، خدا کے لیے پھپھو، اس معصوم پر رحم کریں، آپ کے آنسو اسے مجرم بنا رہے ہیں۔ تمہارے پھپھا تو مجھے امی روتے ہوئے اس قدر کہہ سکیں، پھپھا جان کو میں سمجھا دوں گا۔ نہیں سمجھا سکتے، مار ڈالیں گے اسے۔ وہ کیوں مار ڈالیں گے؟ کیا کیا ہے اس نے؟ وہ اچانک تیز ہوئے تھے، لیکن پھر سونی کو دیکھ کر ہونٹ بھیج گئے، جو امی کی بات پر مزید زد پڑ گئی تھی۔ چلیں اٹھیں، میں آپ کو گھر چھوڑ آؤں۔ قدرے توقع سے عزام نے امی سے کہا تو سونی سے بولی، چلو تم بھی اٹھو، اور خبردار جو باپ کے سامنے اس طرح مسکین بن کر بیٹھی۔ پھپھو آپ، عزام کچھ کہتے کہتے رہ گئے، پھر دروازے تک جا کر رابعہ کو پکار لیا، اور اس کے آنے پر بولے، پھپھو جا رہی ہیں، اور سونی بھی۔ سونی؟ رابعہ نے ایک نظر سونی پھر امی کو دیکھا تو وہ کہنے لگی، اس کا یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے، گھر لے چلو، اس سے کہو کہ اس طرح چپ نہ بیٹھے، ورنہ مجھے تمہارے باپ کو ساری حقیقت بتانی پڑے گی۔ چلیں پھر، لیکن اسما کھانا بنا رہی ہے۔ رابعہ نے اس وقت کوئی بحث نہیں کی۔ منع کرو۔ امی اٹھ کھڑی ہوئی اور سونی کی طرف ہاتھ بڑھایا تو نظر چرا کر خود اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر مامی جی نے بہت کہا کہ کھانا کھا کر جائیں، لیکن امی نہیں رکیں اور خود ہی سونی کا ہاتھ پکڑ کر باہر نکل گئیں، تو رابعہ اسما اور مامی جی سے معذرت کر کے عزام کے ساتھ باہر آ گئی۔ عزام کو سونی کے ساتھ امی کا رویہ بری طرح کھل رہا تھا، لیکن اس وقت انہیں خاموش رہنا ہی بہتر لگا، اور اسی خاموشی سے انہیں گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ تب امی نے رابعہ کو پکڑ لیا، تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا تھا؟ اسی وقت سچ کیوں نہیں بتا دیا تھا؟ اب بتاؤ میں تمہارے باپ سے کیا کہوں گی؟ وہ تو سارا الزام عزام کے سر رکھیں گے
کہ وہی اسے لے کر گیا تھا، تو آپ کو زیادہ فکر عزام بھائی کی ہے کہ کہیں ان پر نہ الزام آ جائے۔ رابعہ بری طرح سلگ گئی تھی۔ کیوں نہ کروں میں اس کی فکر، ہر اچھے برے وقت میں کام آتا ہے۔ اپنی اولاد سے تو کوئی امید نہیں، بیٹا گھر بسا کر الگ ہو گیا اور بیٹیوں کے نصیب میں بسنا نہیں لکھا۔ رابعہ نے ان کی بات پوری کی تھی۔ ٹھیک کہتی ہو، بیٹیوں کے نصیب ہی برے ہیں۔ پتہ نہیں کیا گناہ ہوا تھا مجھ سے جو ساری جنم جلی میرے ہی گھر پیدا ہوئیں۔ امی کے لہجے میں دکھ سمٹ آیا تھا جب ہی رابعہ نے خاموشی اختیار کر لی اور کچھ دیر رک کر ان کے پاس آ بیٹھی۔ آپ ابو سے کیوں ڈر رہی ہیں؟ جو کچھ ہوا اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ میں خود ابو کو ساری حقیقت بتا دوں گی، بس آپ سونی کو کچھ نہ کہیں۔ کیا ہوگا اس لڑکی کا؟ امی کی آنکھوں سے پھر جھڑی لگ گئی۔ جو اللہ کو منظور، سب اسی پر چھوڑ دیں۔ وہ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے امی کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اللہ سمجھے اس نامراد سے میری معصوم بچی کے ساتھ جو زیادتی کی، اللہ اس کے آگے لائے۔ اب اسے کوسنے لگی تھی۔